अस्सलाम वालेकुम। महमूद हिल केयर की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नज़रीन, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाली बेल आइकन पर क्लिक करें, क्योंकि मैं मेडिसिन के बारे में इंफॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करता रहता हूँ ताकि उसकी नोटिफिकेशन आप तक बआसानी मिल सके। तो नाजरीन, आज लोड्यूमेल 10 मिलीग्राम टेबलेट के बारे में तफसील से जानते हैं कि ये किन किन बीमारियों में इस्तेमाल होती हैं, इसकी साइड इफ़ेक्ट क्या है और इसकी जो खुराक का तरीका है, मौजू खुराक का तरीका, वो भी इंतहाई ज़रूरी है कि इसको कैसे लेना है, यानी कैसे इस्तेमाल करना है और कौन कौन सी बीमारियों में इसको हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो नाजरीन, वीडियो आखिर तक देखिए ताकि आपको सब मालूमात हासिल हो सके। तो आइए नाजरीन, आज कुछ नया सीखते हैं। तो नाजरीन, ये लोड्यूमेल 10 मिलीग्राम की टेबलेट है। बहुत ज़बरदस्त टेबलेट है, आपको नज़र आ रही हैं। ये इंडेस फार्मा कंपनी इस प्रोडक्ट को तैयार करती हैं। ये मार्केट में 184 यानी 184 रुपये में ये दस्तयाब होती हैं। तो नाजरीन, ये 10 स्ट्रिप इस पैकेट में होती हैं। नाजरीन, आपको नज़र आ रही हैं, ऐसे स्ट्रिप होते हैं, ऐसे स्ट्रिप गोलियाँ होती है। एक स्ट्रिप में 10 टेबलेट होते हैं नाजरीन, और 10 स्ट्रिप होते हैं इस डब्बे में, तो 100 गोलियाँ एक डब्बे में आती हैं नाजरीन। तो नाजरीन, अभी इसकी कंपोजिशन जान लेते हैं लोड्यूमेल की कि इसकी कंपोजिशन क्या है। नाजरीन, इसमें मेप्रोटिलाइन हाइड्रोक्लोराइड यूज़ हुआ है, यानी इसकी कंपोजिशन मेप्रोटिलाइन हाइड्रोक्लोराइड है, यानी इसका फार्मूला है। तो नाजरीन, ये गोलियाँ किन किन बीमारियों में इस्तेमाल होती हैं, तफसील से जानते हैं नाजरीन। ये मेडिसन या ये गोलियाँ ख़ास तौर पर जिन मरीज़ों में नींद का मसला हो, ये नींद पूरा नहीं होता हो, या रात के वक्त थोड़ी सी शोर पर जाग जाना, जिसकी वजह से नींद में खलल होता है नाजरीन, तो ऐसे हालात में लोड्यूमेल का इस्तेमाल इंतहाई मुफीद है। आप नाजरीन, आपने अक्सर देखा होगा कि हम घर में या किसी रूममेट के साथ रूम में सोते हैं, वो थोड़ी सी शोर की भी उसको जाग आती हैं। तो जिन लोगों की नींद पक्की नहीं हो, यानी नींद कच्ची हो, वो जल्दी उसको जाग आती है किसी थोड़ी सी शोर पे भी, तो ऐसे हालात में लोड्यूमेल 10 मिलीग्राम की टेबलेट इंतहाई मुफीद है, उसको लाजिम इस्तेमाल करना चाहिए। अगर ये इस्तेमाल ना करें तो उसको और मसाइल का सामना हो सकता है, जैसा कि और बीमारी, उसको नज़र भी कमज़ोर हो सकती हैं, उसकी पट्टों में खिंचाव भी आ सकता है, उसके आसाबी कमज़ोरी भी हो सकती हैं। यानी हर बीमारी, जब हमारी नींद पूरी ना हो तो हर किस्म की बीमारी हमारे पे नाजिल होती है नाजरीन। तो जो नींद है ना, ये बहुत ज़बरदस्त इंसानी जिस्म के लिए नींद एक ऐसा नेमत है ना नाजरीन, जैसा कि खेतों में हम कोई सब्ज़ी उगाते हैं, उसको पानी देते हैं, तो सेम इसी तरह नींद इंसानी जिस्म के लिए पानी यानी सिराब करने की बराबर होता है, यानी किसी फसल को पानी देने के बराबर होता है नाजरीन। तो नाजरीन, ये मेडिसिन की ग्रुप से ताल्लुक़ रखता है, जिसे टेट्रासाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स कहते हैं। ये गोलियाँ या ये टेबलेट या ये मेडिसिन दिमाग में कुछ कुदरती केमिकल होते हैं जिसका नाम है नाजरीन न्यूरोट्रांसमीटर, तो उसकी तवाज़ुन को ये मुतासिर करके काम करता है, यानी उसकी जो काम है उसको मुतासिर करता है, तो ये तब जाके ये अपना असर दिखाता है नाजरीन। इसके अलावा ये एंजाइटी जैसे इलाज के लिए भी इस्तेमाल होती हैं। एंजाइटी एक आम बीमारी है, जैसा कि डिप्रेशन की बीमारी एंजाइटी की वजह से होती हैं। उदासी जैसी हालत, यानी उदास, हर वक्त इंसान उदास रहता है, किसी चीज़ में दिलचस्पी ना लेना, यानी किसी काम में दिलचस्पी ना लेना। मिसाल के तौर पर कोई आदमी क्रिकेट खेल रहा है, उसको दिल नहीं करता है कि यार मैं क्रिकेट खेलूँ, यानी मुरझाया उसकी तबीयत मुरझाया होता है। तो ऐसे हालात में भी लोड्यूमेल की टेबलेट इंतहाई मुफीद हैं। रोज़मर्रा के कामों को मुश्किल से सरअंजाम देना, उस हालात में भी आप ले सकते हैं। घबराहट और नाकामी, जुर्म का एहसास होना, मिसाल के तौर पर
کوئی آدمی نے کسی چوری یا کوئی اور سرگرمی میں حصہ نہ لیا ہو، لیکن اس کو احساس ہوتا ہے کہ یار میں نے یہ غلطی کی ہے، یہ جرم میں نے کیا ہے، اس کا احساس اس کو ہوتا ہے، تو ایسے حالات میں بھی لوڈیومیل کا استعمال انتہائی مفید ہے۔ افسردگی کی وجہ سے کوئی ہوئی توانائی اور جسمانی علامات جس کو فزیکل سمپٹم میں بہتری لاتی ہیں، یعنی افسردگی کی وجہ سے ہماری جو توانائی کھو جاتی ہیں، یعنی ہماری طاقت جو خراب ہو جاتی ہیں، تو اس کے لیے بھی فزیکل سمپٹم کے لیے بھی انتہائی مفید ہے، یعنی اس میں بہتری لاتی ہیں ناظرین۔ جیسا کہ فزیکل سمپٹم ہے، جیسا کہ تھکاوٹ ہو گیا، پور سلیپ ہو گیا، ناقص نیند ہو گئی، اس کے علاوہ ڈیزینس ہو گئی، چکر آنا، ہیڈ ایک، سر میں درد ہونا، انڈائجیکشن یعنی بدہضمی اور پین ہو گیا، درد ہو گیا، یہ فزیکل سمپٹم کے زمرے میں آتی ہے ناظرین۔ تو ایسے حالت میں، سب حالت میں یہ جو لوڈومیل کی ٹیبلیٹ ہے 10 ملی گرام انتہائی مفید ہے ناظرین۔ اگر آپ اس کو لمبے سمے تک استعمال کریں، یعنی لمبے عرصے تک استعمال کریں، تب بھی کوئی مشکل نہیں ہے ناظرین۔ یہ لوڈومیل ذہنی دباؤ اور افسردگی کے لیے استعمال ہوتی ہیں، جن کی علامات بے اطمینانی، اعصابی کھنچاؤ، عدم دلچسپی وغیرہ، ذہنی دباؤ کی بیماری کی باعث جسمانی مسائل مثلا نیند کی بے ترتیبی، چکر آنا، بازو میں درد، بدہضمی وغیرہ کی علامتوں پر لوڈیومیل کا مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں ناظرین۔ تو ناظرین ابھی سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں جانتے ہیں، تو کہ یہ لوڈیومیل کی ٹیبلیٹ کھانے سے کون کون سے سائیڈ ایفیکٹ رونما ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین لوڈومیل کھانے سے خطرناک سائیڈ ایفیکٹ تو نہیں ہوتے ہیں، لیکن ہلکے سائیڈ ایفیکٹ ہر دوائی میں موجود ہوتے ہیں، لیکن میڈیسن کو جسم میں ایڈجسٹ ہونے سے پھر یہ سائیڈ ایفیکٹ ختم ہوتے ہیں۔ ہم دوائی کو کھاتے ہیں جب تک وہ ایڈجسٹ نہ ہو جائے ہمارے جسم میں، یعنی وہ اپنا اثر نہ دکھا سکے، تب تک وہ سائیڈ ایفیکٹ ہلکے ہلکے رہتے ہیں، لیکن وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ، دوائی کھانے کے ساتھ ساتھ وہ پھر ختم ہو جاتے ہیں۔ اس دوائی کو کھانے سے ناظرین چکر کے جھٹکے محسوس ہو سکتے ہیں، خاص طور پر جب ہم بیٹھ جاتے ہیں اور بیٹھ کر اٹھتے ہیں تو یا لیٹنے سے کھڑا ہونے کی حالت میں جھٹکے محسوس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈروزینس یعنی آلودگی سی ہوتی ہیں، تھکاوٹ ہوتی ہے ہماری جسم میں، سر میں درد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈرائی ماؤتھ جس کو بولتے ہیں، منہ کا خشک ہو جانا، یہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں کامن، اس کے اتنے سیریس سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے ناظرین۔ تو ناظرین کھانے میں احتیاط، کون سی احتیاط ہم کو لازمی ہے کرنا؟ کھانے میں احتیاط، اگر آپ کو اس دوائی سے الرجک ہے تو نہ کھائیے۔ اگر آپ کو مرگی کا مرض ہے یا مرگی جیسے دورے پڑ رہے ہیں، تب بھی اس دوائی کے کھانے میں احتیاط کریں۔ اگر آپ کو حال ہی میں دل کا دورہ پڑا ہو یا دل کی بیماری میں مبتلا ہو تو ناظرین تب بھی آپ اس کو نہ کھائیں۔ حمل کے دوران اسپیشلی 3 مہینے کی جب حامل عورت ہوتی ہیں، اس کو کسی بھی قسم کی دوائی نہیں کھانا چاہیے، تو اس میں بھی احتیاط کرنا ناظرین ضروری ہے۔ اس کے علاوہ لوڈومیل کا خوراک کا طریقہ کیا ہے ناظرین؟ تو ناظرین لوڈومیل ایک باثر دوا ہے، تو ناظرین آپ کو چاہیے کہ اپنے ڈاکٹر کی ہدایات پر سختی سے ناظرین آپ عمل کریں، اور اس عمل کے مطابق آپ اس کی خوراک کا تعین کریں۔ لیکن آپ اس کی اگر آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو لمبے عرصے تک اس دوائی کو کھانے کو کہا ہے تو آپ فوراً اس کو نہ چھوڑیں، اس وقت تک آپ جاری رکھیں جب تک آپ کو ڈاکٹر نے منع نہ کیا ہو۔ مثال کے طور پر ڈاکٹر ہر مرض کو جانتا ہے، وہ آپ کو سال تک بھی لکھ سکتا ہے، تو آپ 1 سال تک استعمال کریں۔ اگر آپ کو 1 مہینے کا لکھے 1 مہینے تک استعمال، روزانہ شام کے وقت 1 گولی آپ استعمال کریں۔ اگر زیادہ ضرورت ہو تو 2 گولیاں دن میں آپ کھا سکتے ہیں ناظرین۔ تو ناظرین یہ تھی لوڈومیل 10 ملی گرام ٹیبلیٹ کے بارے میں انفارمیٹیو ویڈیو۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ناظرین ہماری چینل کو لازم سبسکرائب کریں اور ہمارے ویڈیو کو لائک لازم کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو اگلی میڈیسن تک محمود شاہ کو اجازت دے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔